बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मंडी बहाउद्दीन से मैं हूँ मज़हर दानिश सेहत तलफ़्फ़ुज़ के साथ। नाज़रीन मोहतरम, आज हम पढ़ेंगे सबक नंबर 23 और इसमें जो बुनियादी लफ्ज़ लिया गया है वो है अखबार। अखबार यानी इसका जो पहला हर्फ है वो मफ्तू होगा। इसमें जितने अल्फाज आएंगे इनका पहला हर्फ जो है वो मफ्तू होगा, यानी उसके ऊपर ज़बर होगा, और दूसरा हर्फ जो है वो साकिन होगा, तीसरा फिर मफ्तू होगा यानी उसके ऊपर ज़बर होगा, चौथा और पांचवा जो है वो साकिन होंगे। यहाँ पे इनकी तरतीब लिख दी गई है। यानी अखबार के वज़न पे जितने अल्फाज आएंगे उनकी हरकत और सकनात ऐसे ही होंगी जैसे अखबार में आपको दिखाई दे रही हैं, और इसी तरह हम पढ़ेंगे। इनका तलफ़्फ़ुज़ जो है वो इसी तरह होगा। तो आइए तलफ़्फ़ुज़ देखते हैं। अखबार के वज़न पे अबहार, अबरार, अबशार, अबसार, असमार, अहबार, अखबार, अदवार यानी दौर की जमा, अज़कार ज़िक्र की जमा, और अफ़कार यानी फ़िक्र की जमा, असरार, अशजार, अशरार, अशआर, अतवार, अतहार, आसार, अगयार, अमसार, अंसार, ये इंसार नहीं है, अनवार, अनहार नहर की जमा, अबताल, अफ़काल, अजबाल, अजबाल, अजमाल, अशकाल, अशगाल, अतफ़ाल। इसे इतफ़ाल नहीं पढ़ना, उमूमन हम ज़ेर के तहत इसे पढ़ जाते हैं, ज़ेर लगा देते हैं, इतफ़ाल कह देते हैं। ये अतफ़ाल, अज़लाल, आमाल, अफ़आल, अफ़ज़ाल, अक़वाल, अमसाल, अमवाल, अनफ़ाल, अबाद, अजदाद, अजसाद, अज़दाद, आदाद, अफ़राद, औलाद, अजराम, अजसाम, अहकाम। इसे वैसे उर्दू में अहकाम भी पढ़ते हैं। वो असूल ये है कि जब भी किसी लफ्ज़ में दूसरा हर्फ हे हाई हुव्वज़ आ जाए या हाई हुत्ती आ जाए तो हम उसकी आवाज़ को थोड़ा लिटा के पढ़ते हैं। जैसे तहकीक को तहकीक पढ़ते हैं, तहरीर को तहरीर पढ़ते हैं, तहरीम पढ़ते हैं तहरीम को, इसी तरह अहकाम को अहकाम पढ़ेंगे। अरहाम, अस्काम, असनाम, अक़दाम, अक़साम। इक़साम नहीं पढ़ते, इसे अक़साम पढ़ते हैं। अक़वाम, अकराम, अकरम की जमा, अनआम, औहाम, अदयान, अज़हान, अरकान, आयान, अलवान, अहनाफ, अखलाफ,
اسلاف، اشراف، اصناف، اضعاف، اطراف، الطاف، اوصاف، اوقاف، ابیات، اصوات، اموات، اوقات، اخلاق، اسباق، اسواق، اوراق، ارواح، الواح، اضلاع، انواع، اجنال، آراس، انفاس، اغلاط، اقساط، اتراک، افلاک، املاک، اغراض، امراض۔ اچھا ناظرین محترم، یہ تمام الفاظ جو ہیں یہ جمع ہیں، اور عربی زبان کا ہر وہ لفظ جو جمع پر دلالت کرتا ہو، یعنی اس سے جمع کا صیغہ ظاہر ہوتا ہو اور پھر وہ الف سے شروع ہوتا ہو، تو اس کا الف جو ہے وہ لازماً جو ہے مفتوح ہوگا، یعنی اس کے الف کے اوپر جو ہے اس کے الف کے اوپر جو ہے ہر صورت میں زبر ہوگا، یعنی اگر وہ جمع پر دلالت کرتا ہے تو وہ اور الف سے شروع ہوتا ہے تو اس کا جو الف ہے وہ ہر صورت جو ہے وہ مفتوح ہوگا، یعنی اس کے اوپر جو ہے وہ زبر ہوگا۔ اچھا ناظرین محترم، آپ نے کچھ الفاظ ایسے اس میں دیکھے ہیں جو پچھلی ویڈیو میں نے زیر کے ساتھ پڑھے، اور اگلی ویڈیو میں نے زبر کے ساتھ ان میں سے کچھ کو پڑھا، مطلب جیسے لفظ اخلاق ہے، اخلاق ہے، الطاف ہے، الطاف ہے۔ تو جس نے میرا پچھلا سبق پڑھا اور پھر اگلا پڑھا وہ تھوڑا کنفیوز ہوگا۔ ایک تو میں نے یہ اس لیے الفاظ چھوڑے ہیں کہ آپ خود لغت کو دیکھیں، مطالعہ کریں اور آپ کو عادت پڑے کہ یہ لفظ دو طرح سے کیسے ہیں، اور پھر آخر میں ایسی ایک دو ویڈیوز بناؤں گا جس میں ایسے تمام الفاظ کو ایک ساتھ ہی میں ڈسکس کر دوں گا۔ ابھی چھوڑنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر آپ سیکھنے کے عمل سے گزر رہے ہیں اور آپ سیکھ رہے ہیں تو آپ کو لغت کھولنا، ڈکشنری کھولنا وہ آتا ہو اور اس کو کنسلٹ کرنا آتا ہو، تو ضرور دیکھیے گا کہ ان الفاظ کے دو تلفظ کیوں ہے، دو طرح سے کیوں پڑھا جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان مظہر دانش کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ حاضر ہوں گا کسی اگلی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔